माशाअल्लाह हजरत शेखुल हदीस मौलाना ज़ियाउल्लाह जान हाशमी से पुरमगज़ और पुरनूर बयान नफस बिला ताखीर ज दावत खिताब और कवर वालम हजरत शेखुल हदीस शेखुल तफसीर वल हदीस शुगल बयान हजरत मौलाना मुफ्ती नजीबुल्लाह फारूकी साहब दामत बरकातुहुमुल आलियता जागीद दफल ज़रीन व ख्यालात इज़हार फरमाई हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती नजीबुल्लाह फारूकी से हफ़िज़हुल्लाह व रआह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औ कसय्यिबिम मिनस समाइ फ़ीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ यजअलून असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफ़िरीन। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वल बलदु त्वय्यिबु यख़रुजु नबातुहु बिइज़्नि रब्बिहि वल्लज़ी ख़बुस ला यख़रुजु इल्ला नकिदा। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना हज़्ज़ुकुम मिनल अंबियाइ व अंतुम हज़्ज़ी मिनल उमम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम। सिर्फ पमिम में हम मौजुना तरसने राशि, सिर्फ पमिम में हम मौजुना तरसने राशि औ जड़ल पनुम द मुहम्मद में औसले राशि ज़बे ताउकम द मरई जान ब मंसूर कम पदार कचरे मखे तदयार ज़ल्फ़ ख्वारे राशि हर ज़र्रद अगा खावरिशी या कुतु मरजान चेकमा खावरा लांदे स्तासो द पाने राशि औ कदसरी विने पपाणों के द जानान उली दे ताइफ अस्ता दलार पकाणो बख्वाले राशि दलतबहुम सिद्दीक़ उमर उस्मान अली पैदाशी दलतबहुम सिद्दीक़ उमर उस्मान अली पैदाशी कचरी यौ ज़ल जानान पदी कुसे राशि कमे पविखा ख्वाला नाराजी नो पाका खुदाया
مال د خیر د په خوبونو کې د شپې راشي چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان وای چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان وای زلمی ته وای چې مال د نزدې راشي زلمی ته وای چې مال د نزدې راشي ټول ملګری محبت سره درود شریف وای اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه واجب الاحترام معزز و محترم ذی وقار علماء کرام بزرگان دین معززین علاقہ میزبانان مجلس و داعیان محفل مانا وړاندې اکابرینو علماء مشایخو او بزرگانو د خپلو خیالاتو اظهار کړي بالخصوص استاذ العلماء محبوب الصلحاء شیخ الحدیث حضرت مولانا ضیاء اللہ جان ہاشمی صاحب دامت برکاتہم او غین وړاندې د پیر طریقت رہبر شریعت حضرت اقدس حضرت مولانا عزیز الرحمن ہزاروی رحمہ اللہ فرزند مولانا ابو بکر ہزاروی صاحب د خپلو خیالاتو اظہار کړي وقت مختصر دے تاسو د علماء گفتگو محبت و عقیدت سرا اوریدلې ما د قرآن کریم د اولی سپاره یو آیات اولست او د سوره اعراف د یو آیات ټوکړه مې لسته پدې کې الله رب العزت د قرآن کریم یو مثال بیانای صرف د دې مثال وضاحت کوم بیا با علما تاسو ته دعا کوي او رخصتي ګوبا الله رب العزت وای چې د قرآن کریم مثال اسمان نا وریدن کی اوبو او د باران پشان دے فرمائی او کا سویب من السما سویب د غټو ساس کو د سپرلی باران توي دا ملګری ما ته وګوره او دا واړه نه دي تاسو دا موبایل جب کې واچو ټول واچو د زړه میموري کارت کولاو کې چې په خبره پوه شي سادهګانو تاسو د موبایل میموري کارت کولاو کړه واغې سره مصروفي او ماشوما جب کې واچو او اسه دا مشران په دې غور وکړي چې دا عمر د دې ماشومانو د دې موبایلو دی بیا و یاره و زمنګ بچي وران شو نه به ورانېږي دا عمر وکاله شپږ کاله د دې ماشومانو د دې موبایلو چې موږ دی له دا موبایل ورکړي او د خپلو بچو سره احتساب نه کو کله امتدا تپوسو نه که بچې تا سره دا موبایل کم ځای نه راغی بچې ستا دا کیړی ستا دا پیزار دا خو تاله ما نه دی اخیستی دا کم ځای نه راغی ستا دا کوټ او ستا دا واسکټ یا ستا دا کپڑا د کم ځای نه لږ د بچو سره احتساب هم کوئ بیا به درته شکایت نه میلاویږي بہرحال ما دا قرآن کریم آیات لستے اللہ فرمائی او کا سویب من السما دا قرآن کریم مثال بیانائی اسمان نا وریدن کی باران پشان دے
उलमा फरमाई पदी मिसाल के तशबीदा वजद मुशाबहत सदा खलक वही जैद समझ मरे दे नो जैद दजमरी पशान पसके दे पजड़वर्त्या के वजद मुशाबहत जड़वर्त्या दा वरना जैद पसलोरो न गर्जी द जैद लकई नहीं जैद ख्वाड़ल न कई जैद बरबन न गर्जी मरे को पसलोरो गर्जी बरबंडी दाग को लकई दा उशलावल कई ब्या खलक वाले वही जैद समझ मरे दे नजी वे मुशाबहत पे यौ खबर के दे पस के मरेम जड़ावर दे नो जैदम जड़ावर दे पदे जड़ावर्त्या के प बहादुरई के मुशाबहत ते दासे अल्लाह द कुरान मिसाल आसमान न वरीदुन की बारान पशान दे उस मुशाबहत पस के दे उलमा फरमाई चे सिंगा बारान बरा नाराजी कुरान द बरा नारा गले बारान रहमत ते कुरान रहमत ते बारान के खैर कसीर दे कुरान के खैर कसीर दे बारान द बराना लग लग वारीगी कुरान द बराना लग लग नाजिल दे बारान द रब का हुक्म कुरान द रब का हुक्म बारान चे कल कीगी पहला उरेजे त्यारी भी कुरान चे कल रातला द कुफर और जहालत त्यारी भी बारान चे कल कीगी अगे के रादो ग्रजार भी कुरान चे बजिहाद सख्त आयातुना अहकामात पके बारान चे कल कीगी उरेजे ब्रेखना राणावी पके कुरान चरागे इलम नूर और राणा पके बारान चाहता रहमत शी चाहता जहमत शी कुरान चाहता हिदायत शी चाहता दलालत शी बारान अल्लाह बकदर जरूरत वरई कुरान अल्लाह बकदर जरूरत नाजिल करे दे बारान अल्लाह तदरीजन वरई कुरान अल्लाह तदरीजन नाजिल करे बारान द बरन राशि जमके तरसी कुरान द बरन रागे सिनेता ओरसेदा बारान चे बरन रागे जमके ता ओरसेदा उस बका दो किस्मदा अल्लाह कुरान के वही वल बलदु तय्यब यखरुजु नबातुहु बिइज़्नि रब्बि यौ खगज मकादा बेहतर पाकस मकादा अदा बारान न फैदा अली मेवे कई समारे कई फायदे उम्मत तवर कई वल्लदी खबुसा द्वेमज मका पलिता दा अदा बारान न फैदा नाली अगे बांधे बारान ओशी सिर पे द्रब वगैरह को ओशी मगर मेवे न कई फायदे नवर कई समारे नवर कई यौज मका पाका दा पाकस मका बारान न फैदा अली द्वेमज मका वल्लदी खबुसा पलिता दा पलितज मका बारान न फैदा नाली दासे दा इंसानियत जुड़नम दो किस्म दी दा चादा जड़स मका पाका दा दा चादा जड़स मका पलिता दा दा चादा जड़स मका चे पाका वा अगर कुरान न फैदा वा गस्ता जा चादा जड़स मका गंदा वा अगर दा कुरान न फैदा नाली जलक स्तासो दा पारा आसानोमा चदा चादा जड़स मका गंदा वा अबू लहब दा गपजड़ के गन नूरम ज्याद शा दा चादा जड़स मका गंदा वा अबू जाल अगपजड़ के गन नूरम ज्याद शा कुफर नूरम ज्याद शा दा चादा जड़स मका गंदा वा अबू तालिब अगते फैदावर नकरा दा चादा जड़स मका चिपाका वा अबू बकर कुरान अगेना सिद्दीक अकबर जोड़ का दा चादा जड़स मका पाका वा उमर फारूक कुरान ते फारूक आजम जोड़ का दा चादा जड़स मका पाका वा उस्मान कुरान ते ज़ुन्नूरैन जोड़ का दा चादा जड़स मका पाका वा अली कुरान ते हैदर कर्रार शेर जर्रार साहिब जुल्फ़िकार फातिह खैबर खातून जन्नत शोहर असदुल्लाह वलीउल्लाह जोड़ का बख्शादा जड़स मका पाका वा सैयदुना अमीर मुआविया कुरान ते हादिया महदिया जोड़ का दा चादा जड़स मका
पाका वा मोर बीबी आयशा कुरान ते उम्मुल मोमिनीन जोड़ा करा बचा दस रस्म का पाका वा इब्ने मसूद कुरान ते फकीह उम्मत जोड़ का बचा दस रस्म का पाका वा इब्ने अब्बास कुरान ते मुफस्सिर कुरान जोड़ का बचा दस रस्म का पाका वा बिलाल कुरान ते मुअज्जिन रसूल जोड़ का बचा दस रस्म का पाका वा साबित इब्न क़ैस कुरान ते खतीब नबी जोड़ का बचा चे दस रस्म के पाके वे सहाबा किराम कुरान ते ना मायारे हक और मायारे ईमान जोड़ करा और द चादा जड़ज़म के चे गंदवे द चादा जड़ज़म के चे गंदवे कुरान अगैला फैदावर नकड़ा बल्कि दागे गुमराही सरगंदा कड़ा वले दागे फितरत खबीसो कपडेरान बांधे बारान उशी और उबप के राजमशी और डन जोड़शी डेरान सपाकी की कनूर गंदकी की नूर गंदकी सपाकी की खोना दादा बारान नुकसान दे बारान को पाक दे डेरान नुकसान दे कम चे खबीसुल फितरत ते उस बारान पाक रागे डेरान के गंदोरम से वाशा डेरान के बुई नोरम से वाशा डेरान के डंडूना नोरम ज्याद शो डेरान गन नोरम खोरश बारान पाक दे खुद डेरान तबियत खबीसो फितरत खबीसो नो बारान सर पके गन से वाश और कम अजबका चिपा का वा अगे के पसलू न उसु मेवे उशवे अगा खल को तफायदे वर्कड़े समारे वर्कड़े दा से कुरान बरा ना राके द अबू जहल द जड़ज़म का डेरानो अलता गन से वाश अलता जदो इनादो मुखालिफतो दुश्मनी ज़्यातशवा और दा सदा जान ना नवे मा दादा रब द कुरान नवे मा अल्लाह पदे पहले सिपारा के वही युद्विल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा देर खल्को ताल्ला पर कुरान हिदायत करे दे देर खलक अल्लाह पर कुरान गुमराह कर द कुरान द वजह सो गुमराह शो कुरान द वजह चाहता हिदायत मिलाउशा लफ्ज़ मादे अल्फाजों के गौर ओके जयो मिसाल बयानो मा यौ तरफ्ता अबू लहब दे बल तरफ्ता बिलाल दे अबू लहब सोकते दाप कौम बांधे अरबी दे अरबों के कुरैशी दे प कुरैशियानों के हाशमी दे प हाशमियानों के द पैगंबर खुदा तर दे अजीम लोई नसब वाला अबू लहब नसब लोई दे ब्या बल तरफ्ता गोरा प मालदारानों के मालदार नवाबानों के नवाब खानानों के खान मलकानों के मलक चौधरियानों के चौधरी वडेरानों के लोई वडेरा दे अबू लहब तलक सोच ओका हुस्न जमाल जाते अबू लहब वने वही लहब माना दा शुगले लहब माना दा और अबू लहब दा मुख्तसर औसबिनो का तोरा त्यार के बनास्ता उलमा दा तारीख वही मखबे प्रकेदो पता बलगेदा चदलता अबू लहब नासे हुस्न जमाल अबू लहब सारा दौलत औमाल अबू लहब सारा नसबो हसब दा अबू लहब सारा खुद कुरान तालिब नशा रब्बे कायनात वही तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा कुरान वही अबू लहब जहन्नमी का कर दे मा अगना अनहु मालुहु व मा कसब न माल पैदा वर्कड़ा न किस्ब पैदा वर्कड़ा न औलाद पैदा वर्कड़ा न जायदाद पैदा वर्कड़ा न कौम कबीले पैदा वर्कड़ा न खानदान शजरी पैदा वर्कड़ा न वर्ता दुनिया असबाब पैदा वर्कड़ा बल तरफ तब बिलाल दे कम बिलाल गुरबत द वजना पसर दस्तार नश्ता पक्को पेजार नश्ता गुरबत द वजना पतन जामे नश्ता प बदन कपड़े नश्ता यौ सादर दे अगर सादर ने लंग वाले दे हुस्नो जमालम नश्ता बदन मुबारक तुक तूर दे द अबू लहब पशान न सबब नश्ता
عربی نه دی حبشی دی حبشو نه راغلی حیثیت د غلام دی خو د قرآن طالب شه آقا مدني وی معراج ته لاړم جنت کې ګرځېدم ما په جنت کې لږ د خپو د پیزار کرسار واورېده د کیړیو اواز واورېده ما د خپو د پیزار کرسار او کشار واورېده تپوس مې وکړه جبریل دا څوک دی چې زه په جنت کې د خپو د پیزار کرسار اورم کشار اورم آواز اورم جبریل جواب راکړه یا رسول الله دا ستا غلام ستا عاشق ستا شاگرد ستا صحابی د قرآن طالب بلال دے قدم مکہ کی اخلی آواز جنت کے اوریدلے کی گی سوچ کوا ابو لہب نصب والا مال و دولت والا د قرآن سره تعلق جوړ نشه جهنمی کافر بل طرف ته بلال دے قرآن سینے سره اولگو قدم مکہ کی علی آواز حضور جنت کے اوری دا دا قرآن دا نسبت برکت دے دا قرآن مثال دا باران دے بران راشی نو باران چاہتا رحمت شی او چاہتا زحمت شی دا چا فصلونا و باغونا مزیدار کی او دا چا کورونا اوراد کی قرآن چاہتا دولالت شا سوک پہ گمراہ شو او چاہتا پہ ہدایت ملاو شو حضور وی اللہ پا دی کتاب دیر قومونا بلندی او دیر قومونا پہ اللہ رسوا کئی او زلیلہ کئی چاچے پہ ایمان راوڑے دے چاچے زدکڑے دے سینے سارے لگولے دے عمل پہ کڑے دے اگا قومونے بلند کرا چاچے ورطا شاکڑے دا اگا قومونے زلیلہ کرا قرآن باندے با عمل کو انشاءاللہ زدکو با انشاءاللہ پا بچو با یادو انشاءاللہ مدرسے او جماعتونا با آبادو انشاءاللہ دا کم تاون چے مو اکا پا دا قسم با نور تاونم کو انشاءاللہ او دے کمو ملگرو چے وعدے اکڑے انشاءاللہ آگا وعدے با پورا کو کانا او دا مدرسے جماعتونا خانقاونا تبلیغی مراکز دا دا دن عظیم مضبوطی قلی دی دا بابا دو انشاءاللہ زا دے گلالو معشومانو تا دا دے مور پلار تا استازانو تا اہلیان علاقے تا او دل تراغلی دے ٹولو ملمانو تا دا قرآن کریم دا دے ختمون مبارک باد ویم و آخر دعوانا ان الحمدللہ